अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। आज बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नए वजारत आला यानी कि सुहेल आफरीदी साहब पर बड़ा एतमाद किया था और इमरान खान साहब को लगता था कि सुहेल आफरीदी साहब मेरे बड़े ऐसे प्लेयर हैं जो जिस वक्त जैसा चाहूंगा वैसा खेलेंगे। अलीमीन गंडापुर साहब इस तमाम सिनेरियो में इस मैदान में फिट नहीं उतरते, तो फील्डिंग शायद अलीमीन गंडापुर के मुताबिक नहीं है, ये सुहेल आफरीदी के मुताबिक है। तो सुहेल आफरीदी परफॉर्म करेंगे, लेकिन सुहेल आफरीदी को जो है 8 अक्टूबर को जो है उन्होंने हलफ लिया था। जनवरी का आगाज हो चुका है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, इनके चौथा महीना स्टार्ट हो गया है। अब देखते हैं कि सुहेल आफरीदी साहब ने वो काम तो नहीं किए जो अलीमीन गंडापुर भी नहीं कर पा रहे थे। इमरान खान से रिहाई, इमरान खान से मुलाकात, ये तमाम तर मामलात हैं, लेकिन अलीमीन गंडापुर एक्टिव हो गया है सुहेल आफरीदी के खिलाफ के 3 महीने में वो जवाब मांगना शुरू हो गए हैं कि सुहेल आफरीदी साहब वो काम क्यों नहीं कर पा रहे। दूसरा बात करेंगे स्ट्रीट मूवमेंट और बैरिस्टर गोहर की जानिब से ये कहा जाना कि हम मुज़ाकरात की या मुलाकात की भीख मांगते हैं, उस बात को किस सिनेरियो में लिया गया, केपीके की हुकूमत यानी कि शफी जान साहब ने उसकी मजम्मत क्यों की है। और तीसरा बात करेंगे डिजिटल दहशत गर्दों को पहली सजा सुना दी गई है, क्योंकि अभी तक हम ये लफ्ज सुन रहे थे डिजिटल दहशत गर्द, क्योंकि मैं और आप भी डिजिटल दहशत गर्द है रियासत के नजर में, तो इसलिए डिजिटल दहशत गर्द जो पाकिस्तान से बाहर बैठे हैं उनको सुने बगैर, अदालत में पेश हुए बगैर अनोखा फैसला, एक मसका खेज फैसला सुनाया गया है कि उनको जो है उम्र कैद की सजाएं सुना दी गई हैं। और आखिर में बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर जो है एक और तलवार जो इलेक्शन कमीशन ने लटका दी है, शफी जान साहब को नोटिस जारी कर दिया है कि यूट्यूब चैनल पर ये मतनाज़े बयान क्यों दिया। सबसे पहले बात करते हैं कि सुहेल आफरीदी साहब को 3 माह हो गए हैं वजारत आला का चार्ज संभाले, और जिसको कहा जाता है हनीमून पीरियड खत्म हो चुका है। अब काम करने का, परफॉर्म करने का, एक प्रैक्टिकल फील्ड में आने का वक्त हुआ जाता है, और वो फील्ड में आने की काफी अरसे से कोशिश भी कर रहे हैं। उनकी ये मूवमेंट हमेशा एक हाइप क्रिएट करती है जो अलीमीन गंडापुर और वज़ीर आला सुहेल आफरीदी को एक डिफरेंट क्रिएट करती है कि अलीमीन गंडापुर साहब अडयाला जेल के बाहर जाते थे, मुलाकात नहीं होती थी, कई दफा वो जाते भी नहीं थे, और मुलाकात नहीं होती थी तो उठ के आ जाते थे। लेकिन सुहेल आफरीदी साहब ने कई कई घंटे बैठकर ये साबित किया कि सुहेल आफरीदी साहब अलीमीन गंडापुर से काफी हद तक मुख्तलिफ है, और वो एक हाइप क्रिएट करने में भी कामयाब हुए। इंटरनेशनल मीडिया की हेडलाइन बना कि सुबह का वज़ीर आला अपने लीडर से मुलाकात के लिए पूरी रात वहां पर बैठा रहा, लेकिन मुलाकात नहीं हुई, हाई कोर्ट के आर्डर नहीं माने गए। अलीमीन गंडापुर साहब तो हाई कोर्ट तक भी इजाजत लेने नहीं जाते थे, लेकिन अलीमीन गंडापुर का जो मुखालिफ, जो सुहेल आफरीदी साहब का जो मुखालिफ ग्रुप है, वो अलीमीन गंडापुर के हक में बोल पड़ा है और सुहेल आफरीदी से जवाबात मांगने शुरू कर दिए कि सुहेल आफरीदी साहब ने 8 अक्टूबर के बाद क्या किया। अलीमीन गंडापुर पर इल्जाम था कि दहशतगर्दी नहीं रुकवा रहे, तो दहशतगर्दी पर कितना काम किया, दहशतगर्दी को रोकने के लिए सुहेल आफरीदी साहब ने बयानात के अलावा क्या किया, हमने तो उनका कोई ट्वीट तक नहीं देखा। उन पर इल्जाम था कि वो अपने ही लोगों को नवाजते हैं, अपने ही लोगों को ओहदे देते हैं, तो सुहेल आफरीदी साहब भी ऐसा ही कर रहे हैं। अलीमीन गंडापुर पर ये इल्जाम भी गलत था। तीसरा कहा गया कि केपीके हुकूमत जो है करप्शन बड़ी कर रही है, तो सुहेल आफरीदी के आने से भी वो करप्शन जो है उसी तरह जारी है जिस तरह अलीमीन गंडापुर के दौरे हुकूमत में होती थी। तो ये 3-4 काम है जो अलीमीन गंडापुर भी नहीं कर पा रहे थे और सुहेल आफरीदी साहब भी नहीं कर पा रहे थे। और लीडरशिप को लगता है कि सुहेल आफरीदी से बेहतर फिर वज़ीर आला जो है सुहेल आफरीदी को बनाया गया था, तो फिर क्यों बनाया गया था कि अगर वो ये काम नहीं कर पाते। और सबसे बड़ी बात ये कहना है कि जो इमरान खान से मुलाकात नहीं कर पा रहे, इमरान खान से मुलाकात के लिए वो बार बार जाते हैं और फिर भी उनकी मुलाकात नहीं हो पाती। अलीमीन गंडापुर साहब की तो चलो फिर भी कभी ना कभी मुलाकात होती थी, यानी कि उनको भी ये पता है कि अलीमीन गंडापुर जब चाहते थे मुलाकात कर सकते थे, लेकिन सुहेल आफरीदी साहब उनको बेबस लग रहे हैं, और बेबस भी इसलिए लग रहे हैं क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट की आंखों का तारा जो है अलीमीन गंडापुर साहब थे, सुहेल आफरीदी साहब नहीं है। क्योंकि सुहेल आफरीदी साहब के तो हलफ लेने से पहले जो है डीजी इफ्तार साहब ने पेशावर में जाके कॉन्फ्रेंस की थी कि हम किसी भी ऐसे शख्स को सुबह नहीं सौंप सकते जो पाकिस्तान की आवाम के लिए जो है काम ना करे, आवाम में जो है इश्तियाल का बाइस बने, तो सुहेल आफरीदी पर निशाना था। लेकिन शायद ये बात वहां इसलिए पूरी नहीं हो पाई कि केपीके की आवाम, केपीके की लीडरशिप उस वक्त इमरान खान के इस बयानी के साथ खड़ी थी कि सुहेल आफरीदी को हर सूरत वज़ारत आला की सीट पर बिठाएंगे। अगर सुहेल आफरीदी के अलावा यहाँ पर गवर्नर राज लगता है तो केपीके की आवाम जो है, जो लोग ये कर रहे हैं उनका पीछा नहीं छोड़ेगी। तो वहां पर ये बात रफा दफा करने के लिए सुहेल आफरीदी साहब को एक प्लेटफॉर्म तो दे दिया गया, कुर्सी तो दे दी गई, लेकिन उनके लिए माहौल जो है जगह जगह खराब किया जा रहा है। चाहे पंजाब में जाते हैं वहां पर रास्ते बंद कर दिए जाते हैं, जगह जगह रेस्ट एरियाज बंद कर दिए जाते हैं, और जो है वहां पर उनको फूड स्ट्रीट में गए वहां पर वो बंद कर दी गई, और कई लोगों को लग रहा है कि शायद रास्ते में रेस्ट एरियाज नहीं बंद किए गए और चीजें जो है इतनी खराब नहीं थी जितनी
پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا اس کو ہائی لائٹ کر رہا ہے. لیکن اس دن میں ٹریول کر رہی تھی, بھیرا انٹرچینج پر سہیل آفریدی صاحب کا قافلہ پہنچا اور بائی چانس وہاں پر پہنچا, لیکن اس سے پہلے جیسے ہی پی ٹی آئی کی وہاں پر گاڑی آتی ہے, وہاں پر جتنے بھی ہوٹل سے جتنے بھی ریسٹ ایریاز تھے وہاں پر چاروں طرف پولیس پہنچ گئی تھی اور وہاں پر چاروں طرف سے بھیرا انٹرچینج کو گھیر لیا تھا. تو یہ صورتحال تھی کہ جگہ جگہ سہیل آفریدی صاحب کو اتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا, اور اگر وہ پنجاب پہنچ گئے تو ان کی بڑی کامیابی تھی. تو علی مین گنڈا پور صاحب اور سہیل آفریدی میں فرق جو ہے واضح ہے, اور سوشل میڈیا پاکستان تحریک انصاف کا ہو یا پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ ہو, وہ سہیل آفریدی کو آن کرے یا نہ کرے, لیکن عمران خان اس کو آن کرتے ہیں. عمران خان کو لگتا ہے کہ وہ میرے کھلاڑی پرفارم کر سکتے ہیں, وقت لگے گا لیکن وہ پرفارم ضرور کریں گے. تو علی مین گنڈا پور صاحب گروپ کو جو ہے ایک بڑی یہ بھی لگی ہوئی ہے کہ ظاہر ہے جو چیزیں ان کے ہاتھ میں تھی اب وہ ان کے ہاتھ سے چلی گئی ہیں. سہیل آفریدی صاحب نے اپنے لوگوں کو جو ہے لگتا ہے کہ نوازنا شروع کر دیا, اور خاص طور جنید اکبر گروپ کو بڑا ٹارگٹ کیا جاتا ہے کہ جنید اکبر گروپ جو ہے علی مین گنڈا پور کے دور میں جو ہے کرپشن پر بات کیا کرتے تھے, دہشت گردی پر بات کیا کرتے تھے. آج کل وہ گروپ بڑا خاموش ہے. یہ بالکل سچ ہے کہ وہ گروپ بالکل خاموش ہے, اور سہیل آفریدی صاحب کو ان کی بھرپور حمایت حاصل ہے. ان کا کہنا ہے کہ سہیل آفریدی صاحب علی مین گنڈا پور سے حد درجہ بہتر ہیں, اور علی مین گنڈا پور پہ ہم تنقید تو کیا کرتے تھے, لیکن عمران خان نے ان کو وزارت اعلیٰ کی سیٹ دی تھی, ہم نے ان کو چھڑوائی نہیں ہے. عمران خان نے خود چھڑوائی ہے, لیکن بہرحال ہمیں ان کی پالیسیوں سے اختلاف تھا. علی مین گنڈا پور سے کوئی اختلاف نہیں تھا, اور سہیل آفریدی کو ہم بھرپور سپورٹ کرتے ہیں. تو سہیل آفریدی اور علی مین گنڈا پور کا موازنہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف لیڈرشپ نے کرنا شروع کر دیا ہے کہ اتنا وقت گزر گیا ہے, کوئی پرفارمنس نظر نہیں آ رہی. تو پرفارمنس اسٹریٹ موومنٹ ہوگی ایک بڑی کہ جو ہے کہ وہاں پر جو ہے پرفارمنس میں وہ کیا ڈلیور کر پاتے ہیں, لوگوں کو نکال پاتے ہیں نہیں نکال پاتے. اور اڈیالہ جیل اب وہ جب بھی آئیں گے, جتنے بھی لوگ آئیں گے, اگر وہ لوگ زیادہ لے کر آتے ہیں تو سمجھ جائیں گے کہ ان کی جو اسٹریٹ موومنٹ ہے وہ کامیاب ہوگی. پنجاب کا دورہ کامیاب رہا ہے, اگر نہیں آتے تو سمجھے کہ سہیل آفریدی صاحب کا پنجاب کا دورہ جو ہے ناکام گزرا ہے. بات کریں گے کہ ڈیجیٹل دہشت گرد جو ہے ریاست بار بار جب بھی کوئی پریس کانفرنس ہوتی ہے ڈیجیٹل دہشت گردوں کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے. تو ڈیجیٹل دہشت گردوں کو آج سزا سنا کر یہ ایک میسج دیا گیا ہے کہ کوئی بھی سوشل میڈیا پر کوئی بھی آواز اٹھائے گا, کوئی بھی جو نظام کو بات نہیں پسند ہوگی وہ بات کرے گا, اس کو ڈیجیٹل دہشت گرد صرف قرار نہیں دیا جائے گا بلکہ اس کو سزا بھی سنائی جا سکتی ہے. کہ باہر بیٹھے ہوئے ہیں صابر شاکر ہوں, معید پیرزادہ ہوں, عادل راجہ ہوں, تو یہ تمام وہ لوگ ہیں جن کو بغیر سنے عدالت میں پیش ہوئے بغیر جو ہے آن لائن ہی, میرا خیال ہے سارا پاکستان کا انصاف بڑا تگڑا ہے اور بہت تیز ہے کہ آن لائن ہی ان سے ویڈیو لنک کے ذریعے ان سے باتیں سنی ہوں گی, ان کو صفائی کا موقع دیا ہوگا, ان کو وکیل کرنے کا موقع دیا ہوگا, اور اس کے بعد یہ سزائیں سنائی گئی ہوں. کیونکہ جس تیزی سے ہم انصاف کی طرف جا رہے ہیں اس میں یہ ممکن نہیں ہے کہ ان کو بغیر سنے جو ہے آپ نے یہ سزائیں سنا دی گئی ہوں. تو سزائیں جو عمر بھر قید سنائی گئی ہے اور اب پاکستان سے وہ باہر ہیں. اب سوال یہ ہے کہ ریاست یہ ڈیجیٹل دہشت گرد جن کو سزائیں سنائی گئی ہے کہ ان کو باہر سے لانے میں انٹرپول کے ذریعے کامیاب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, یا پھر یہ جو پاکستان میں لوگ بیٹھے ہیں ان کو جو ہے ایک میسج دینے کے لیے کہ ہم جو ہے آپ کے خلاف جو ہے کوئی بھی اقدام کر سکتے ہیں اگر آپ ریاست کے خلاف یا نظام کے خلاف کوئی بات کرتے ہیں. آخر میں بات کرتے ہیں شفیع جان کو جو الیکشن کمیشن نے جو ہے نوٹس جاری کر دیے کہ 7 روز میں جواب بھی طلب کر لیا ہے کہ جو ضمنی انتخابات ہیں ان کے بارے میں 4 سدہ کے یوٹیوب چینل ہے اس پر جو ہے شفیع جان صاحب نے ایک بیان دیا تھا, تو اس کو جو ہے ان کو 7 روز میں جواب دینا ہوگا. اگر جواب نہیں دیں گے تو پھر وہی بات ہے کہ الیکشن کمیشن شفیع جان صاحب کو بھی نااہل کر سکتی ہے. اور شفیع جان صاحب جو ہے اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کی, عمران خان کے بیانیے کی ایک جھلک نظر آتی ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں تگڑا بول رہے ہیں ابھی تک, جب تک ان کو خاموش نہیں کرایا جاتا یا کوئی اور بات نہیں ہوتی. ابھی تک وہ جو بیانیے عمران خان کہتے تھے کہ میرے بیانیے کا بوجھ اگر کوئی نہیں اٹھا سکتا وہ سائڈ پر ہو جائے, تو شفیع جان نے اس وقت جو ہے عمران خان کے بیانیے کا, پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کا بوجھ اٹھایا بھی. کوئی لیڈرشپ تو ان کے بیان کو بھی آن نہیں کرتی, لیکن اور شفیع جان صاحب نے بیرسٹر گوہر صاحب کے بیان کو پھر آن نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا ہے کہ ہم مذاکرات کی ملاقات کی بھیک مانگتے ہیں, تو شفیع جان صاحب نے آگے سے جواب دیا ہم ان الفاظ کی مذمت کرتے ہیں. تو ظاہر ہے ان کو یہ برا لگنا تھا کیونکہ ایک طرف وہ جا کے مزاحمت کی سیاست کر رہے ہیں اور بیرسٹر گوہر صاحب مفاہمت کی سیاست کی بات کرتے ہیں. تو پاکستان تحریک انصاف کو بھی 2026 کا آغاز ہو گیا ہے, مفاہمت یا جو ہے مزاحمت میں سے راستہ ایک چننا ہوگا کہ عمران خان مزاحمت سے نہیں نکل رہے اور پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ مفاہمت سے نہیں نکل رہی. جب تک دونوں راستوں میں سے ایک راستہ نہیں چنا جائے گا تو راستہ نہیں نکلے گا. اسی طرح ورکرز کو بھی جائے رکھیں گے اور خود بھی جو ہے میراتھن ریس میں لگے رہیں گے کہ آج عمران خان کی رہائی ہوتی ہے اور آج عمران خان سے ملاقات ہوتی ہے. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.